बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ के बारे में आज हम एक ऐसी 5 हैरान कुन बातें जानेंगे कि शायद जिन्हें सुनकर आप लोगों की रूहें सरशार हो जाएं और आपके अंदर दरूद शरीफ पढ़ने का जो जज्बा है, जो शौक़ है, जो लगन है, उसमें इजाफ़ा हो सकता है। हमारी वीडियोस बनाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप लोगों को दरूद पाक के ज़िक्र के साथ जोड़ा जाए और आप लोगों के अंदर दरूद पाक पढ़ने के शौक़, जज्बे और लगन में और इजाफ़ा किया जाए। जिसने दुनिया में रहते हुए सबसे ज़्यादा दरूद पाक पढ़ा, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का कुर्ब उसी शख्स के नसीब में आएगा, और जिसे हजूर का कुर्ब मिल गया समझें उसकी शिफात पक्की हो गई। आज हम जो 5 हैरान कुन बातें जानने लगे हैं ना दरूद शरीफ के बारे में, ये इंशाअल्लाह ताला आपके दिलों में हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत, उनकी याद और दरूद पाक के ज़िक्र की मोहब्बत को और ज़्यादा बढ़ा देगी। देखिए, सबसे पहली बात यह है कि दरूद शरीफ सिर्फ एक इबादत ही नहीं बल्कि ऐसा अमल है जिसका असर आसमानों से लेकर ज़मीन तक पहुँचता है। और दरूद शरीफ एक ऐसी खसूसियत वाला अमल है, एक ऐसी खसूसियत वाला ज़िक्र है जो आम इबादत में बहुत कम मिलता है। यानी ये वो इबादत है जो हर हाल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में कबूल होता है। यानी अगर आज की वीडियो में हम वो जो 5 हैरान कुन बातें जानने लगे हैं ना, ये इतनी माशाल्लाह यूँ कह लें कि दिलचस्प बातें हैं जिन्हें जानकर रोज़ाना की बुनियाद पर आपकी दरूद पाक की कसरत पढ़ने की जो कोशिश है उसमें इजाफ़ा होगा। पहली बात जो है ना वो बड़ी ख़ूबसूरत है और अहले दरूद लोगों के दिलों को ये छू जाएगी। ये पहली बात वो ये है कि दरूद शरीफ एक ऐसी इबादत है जिसमें अल्लाह ताला ख़ुद शामिल है। मैंने बारहा अपनी वीडियोस के अंदर इस बात का ज़िक्र किया और कुरान मजीद में भी इरशाद बारी ताला है कि बेशक अल्लाह और उसके फ़रिश्ते नबी पर दरूद भेजते हैं और ऐ ईमान वालों तुम भी अपने नबी पर दरूद व सलाम भेजा करो। अब यहाँ पर सोचिए, गुमान कीजिए, तसव्वुर करें कि नमाज हम पढ़ते हैं, रोज़ा हम रखते हैं, सदका हम देते हैं, ज़कात देते हैं और बहुत सारे ऐसे नेक अमाल भी हमारी ज़िंदगियों में शामिल होते हैं और अल्लाह पाक हमें तौफीक भी देता रहे ऐसे अमाल करने की जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा का बाइस बने। लेकिन दरूद शरीफ वो इबादत है जिसमें अल्लाह ताला ख़ुद अपने महबूब पर दरूद भेजने का ज़िक्र फरमाते हैं और फिर अहले ईमान को भी उसका हुक्म देते हैं। ये दरूद शरीफ की अज़मत का एक बहुत बड़ा और मुनफरिद पहलू है। यानी ये वो वजीफ़ा, वो अमल, वो ज़िक्र, वो विर्द है जो अल्लाह पाक ख़ुद भी कर रहा है और अपने ईमान वाले बंदों को भी हुक्म दे रहा है कि तुम भी पढ़ो। तो इससे बड़ा कायनात के अंदर वजीफ़ा और हो क्या सकता है जो अल्लाह पाक ख़ुद भी कर रहा है और उसके फ़रिश्ते भी कर रहे हैं। ये तसव्वुर, ये ताज़ीम दरूद पाक की ज़हन में रख कर दरूद पाक पढ़ा करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपके तमाम मामलात के लिए काफ़ी हो जाएगा। दूसरी बड़ी बात, दरूद शरीफ आपके नाम को आसमानों तक पहुंचा देता है। अब ये इतनी हैरान कुन बात है, इतनी फजीलत वाली बात है कि आपके दिलों में हमेशा दरूद पाक की मोहब्बत में इजाफ़ा होता रहेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि तुम्हारा दरूद मुझ तक पहुंचाया जाता है। यानी जब दुनिया के किसी कोने में बैठा हुआ एक शख्स, एक मुसलमान, एक उम्मती इखलास से जब दरूद पाक पढ़ता है तो उसका दरूद पाक रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक पहुंचाया जाता है। अब यहाँ पर सोचिए, लाखों करोड़ों इंसानों में आपका नाम भी उस अमल के ज़रिए बारगाह नबवी तक पहुँच सकता है। ये एक ऐसा एज़ाज़ है जिसका एहसास ही दिल को मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भर देता है। अगर आप इस एहसास से दरूद पाक पढ़ेंगे ना कि आपका नाम हुजूर की बारगाह में पहुंचता है और फरिश्ते लेकर पहुंचते हैं, आसमानों में आपका नाम गूंजता है, तो इससे बड़ा एज़ाज़ और सआदत मंदी, खुश नसीबी आपके लिए नहीं हो सकती। तीसरी हैरान कुन बात दरूद पाक के हवाले से वो है दरूद शरीफ दुआ की कबूलियत का दरवाज़ा खोल सकता है। ये इतनी बड़ी एक अहम राज वाली बात है कि जब आप दरूद पाक की कसरत करने लगते हैं ना तो आप फिर जो सोचते हैं फिर वैसा वैसा होने लगता है। कभी
تجربہ کر کے دیکھیے گا، مشاہدہ کر کے دیکھیے گا اپنی زندگیوں کے اندر. خاص طور پر اہل درود لوگ اس بات کو بخوبی جانتے ہوں گے، جنہوں نے ایک لمبے عرصے سے درود پاک سے اپنا دامن جوڑ رکھا ہے. وہ اس بات سے اتفاق کریں گے کہ ابھی خیال ان کے ذہن میں ہوتا ہے اور وہ پورا ہو جاتا ہے. یہ کیوں ہوتا ہے؟ یہ قبولیت کہاں سے آ رہی ہے؟ یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے، کیونکہ آپ نے درود پاک کی اس قدر کثرت کر لی کہ اللہ کی رحمتیں آپ کو اپنے حصار میں لے لیتی ہیں، اور پھر جب آپ جو سوچتے ہیں ابھی لبوں پر نہیں آتا اور وہ قبول ہو جاتا ہے. یہ درود پاک کی بہت بڑی فضیلت، بہت بڑی طاقت ہے کہ آپ کی دعائیں قبول ہونے لگتی ہیں. نہ صرف زبان پر آئی دعائیں، بلکہ آپ کے سوچ خیال اور وہم و گمان میں بھی جو چیزیں چل رہی ہوتی ہیں نا، بعض اوقات وہ بھی پوری ہو جاتی ہیں. چوتھی حیران کن بات درود شریف کے بارے میں، درود شریف قیامت کے دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آپ کو قریب کر سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن مجھ سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہوگا. دنیا میں ہر مسلمان کی خواہش ہوتی ہے کہ قیامت کے دن رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت اور ان کی شفاعت نصیب ہو، لیکن کتنی حیران کن بات ہے کہ اس عظیم سعادت کے راستوں میں سے ایک راستہ صرف درود شریف کی کثرت بھی ہے. آپ چاہے دنیا میں جو مرضی عمل کر لیں، اس کی کوئی گارنٹی نہیں، لیکن جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں تو اس کی گارنٹی حضور علیہ الصلوۃ والسلام خود دے رہے ہیں. پانچویں بڑی حیران کن بات، سب سے منفرد بات ہے درود شریف کے حوالے سے. درود شریف پڑھنے والا دراصل اپنے لیے رحمتوں کو اپنی طرف متوجہ کر رہا ہوتا ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جو شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. غور کریں، آپ ایک درود پاک پڑھتے ہیں، بدلے میں 10 رحمتیں حاصل کر لیتے ہیں. یہ ایسا نفع بخش عمل ہے جس میں انسان بہت کم محنت کرتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی رحمت کئی گنا بڑھ کر اس کی طرف آتی ہے. شاید اس لیے ہمارے بزرگان دین مشکل وقت، پریشانی، تنگی اور اضطراب میں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی تلقین کرتے تھے. اگر آپ بھی اپنی زندگی کو آسان کرنا چاہتے ہیں تو درود پاک کی کثرت کریں. یہ 5 حیران کن باتیں جو درود شریف کے حوالے سے، ویسے تو بے شمار ہزاروں فضیلتیں ہیں درود پاک کے حوالے سے، اگر ان سب فضیلتوں پر بات کی جائے تو آپ ہمیشہ اپنا دامن درود پاک سے جوڑ کر رکھیں گے. اور یہ اتنی سعادت والی عبادت ہے جو آپ کو صرف منتخب کیا جاتا ہے، آپ کے لیے فیصلہ کیا جاتا ہے، آپ کے ناموں کو چنا جاتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر کثرت سے درود پاک پڑھیں گے. اگر آپ کو توفیق ملی ہوئی ہے درود پاک کی کثرت کی تو آپ انتہائی خوش نصیب لوگ ہیں، اور درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی پر کافی ہو جاتی ہے. آپ کے سارے معاملات اللہ کے سپرد ہو جاتے ہیں، آپ کو پھر گھبرانے کی، ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہوتی. درود پاک کی کثرت آپ کی زندگی کو نکھار دیتی ہے. تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اور آخر میں ہے کہ جنت بھی گوارا ہے مگر میرے لیے، اے کاتب تقدیر مدینہ لکھ دے. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.